गुड इवनिंग। लर्निंग विद वसीम में एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस ख्वाहिश और दुआ के साथ हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें। जैसा कि आप जानते हैं कि मेरे चैनल का मकसद है कि मैं यंगस्टर्स को स्पेशली और लेमैन आम आदमी को एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट, एक पॉजिटिव फीलिंग दे सकूं कि किस तरह वो अपनी स्किल को डेवलप करके, अपनी ह्यूमन रिसोर्सेज को बढ़ा के और हौसले के साथ वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप कर सकते हैं, अपनी स्किल को बढ़ा के बेहतर जॉब हासिल कर सकते हैं और अपने मुल्क की तरक्की में बेहतर से बेहतर किरदार हासिल कर सकते हैं। तो आज के टॉपिक पे आने से पहले मैं आपको आजकल के हालात के मुताबिक एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा कॉमन है वो ये है कि आजकल हमारे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है और हर इंसान ये सोचने पे मजबूर है कि पाकिस्तान का फ्यूचर क्या होगा, क्या पाकिस्तान सर्वाइव भी कर पाएगा कि नहीं सर्वाइव कर पाएगा, और क्या अगर सर्वाइव करेगा तो हालात ऐसे के ऐसे ही रहेंगे, क्या हम भी कभी डेवलपिंग कंट्रीज़ और इवन डेवलप्ड कंट्रीज़ में शामिल हो सकेंगे। सो इन सब बातों का जवाब जानने के लिए ज़रूरी है कि हम अपने वसाइल और अपने मसाइल को मद्देनज़र रखें और उनको देखें। तो आज का हमारा टॉपिक इसी चीज़ पे है। तो सबसे पहले जैसा कि मसाइल का ताल्लुक है तो वो तो आप जानते ही हैं, हमारे साथ बेशुमार मसाइल इस वक्त जुड़े हुए हैं, जिसमें आपका इन स्टेबल पॉलिटिकल गवर्नमेंट, आपका लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, आपका फॉरेन एक्सचेंज की कमी और सबसे बढ़ के इन्वेस्टर का ट्रस्ट पाकिस्तान पे नहीं है। तो ये वो रीज़न्स है जिसकी वजह से पाकिस्तान में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं हो पा रही और ना ही पाकिस्तान कोई तरक्की की तरफ जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें तो हम एक नेचुरल रिसोर्सेज से माला माल मुल्क हैं जिसके पास बेशुमार अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। हमारे पास यंगस्टर्स की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है जो कि हमारे इस मुल्क को तरक्की पे ले जा सकती है। हमारे पास लर्निंग एटीट्यूड रखने वाले यंगस्टर्स मौजूद हैं जो कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ लर्न करना चाहते हैं। तो ज़रूरत सिर्फ इस बात की है कि उनको पॉजिटिव मोटिवेशन दी जाए ताकि वो अपने हिस्से का काम करके बेहतर ह्यूमन रिसोर्स डेवलप करके और इस मुल्क को भी तरक्की दे सकें और ख़ुद अपनी ज़िंदगियों में भी बेहतरी ला सकें। सो आज के टॉपिक में मैं नेचुरल रिसोर्सेज को एक साइड में रखता हूँ क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज आपके लिमिटेड होते हैं और ये आप अगर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो अल्टीमेटली ये एक स्टेज के बाद आपको बेनिफिट देना बंद कर देते हैं। दूसरी तरफ अगर आप मज़ीद मुल्कों को कंपेयर करें तो आपके ऐसे मुल्क जैसे नाइजीरिया है या सूडान है या ऐसे कई मुल्क हैं जिनके पास नेचुरल रिसोर्सेज तो बेशुमार हैं, मगर करप्शन की वजह से, ह्यूमन रिसोर्सेज में इन्वेस्ट ना करने की वजह से, स्किल डेवलपमेंट ना होने की वजह से, टेक्नोलॉजी की बेहतरी ना लाने की वजह से उन मुल्कों ने उन नेचुरल रिसोर्सेज से कोई फ़ायदा नहीं उठाया और अल्टीमेटली वो लूज़र हुए। दूसरी तरफ अगर हम ऐसे मुल्कों को देखते हैं लाइक सिंगापुर, जिसमें नेचुरल रिसोर्सेज इक्वल टू ज़ीरो नहीं है। उसके अलावा अगर आप देखें 1965 में जब ये आज़ाद हुआ तो इसकी मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन जो थी वो एडिक्ट थी, ओपियम यूज़ करती थी, अनस्किल्ड थी, अनएजुकेटेड थी और इसके पास कोई मोटिवेशनल कोई ऐसा बैकग्राउंड नहीं था कि तरक्की कर सकते। लेकिन इनके लीडर ने इनको एक मोटिवेशनल बैकग्राउंड प्रोवाइड किया, एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग की और उस लॉन्ग टर्म प्लानिंग के नतीजे में चीज़ें स्मूथ और बेहतर होना शुरू हुई और आज आप जानते हैं कि सिंगापुर इस वक्त रिचेस्ट कंट्री में दूसरे नंबर पे है और इसी तरह स्किल डेवलपमेंट के हिसाब से और हैप्पीनेस के हिसाब से और मुख्तलिफ पैरामीटर्स के हिसाब से वो टॉप ऑफ द लिस्ट में आता है और टॉप ऑफ द लिस्ट कंट्रीज़ में शामिल होता है और लोगों का एक ड्रीम होता है कि वो सिंगापुर में काम कर सकें। इनकम का भी यही मेयार है। तो अब रहेगी पाकिस्तान की बात, पाकिस्तान में ऐसा क्यों नहीं हो सका? उसके कई रीज़न है, जिसमें एक सबसे बड़ी रीज़न ये है कि पाकिस्तान में किसी भी लॉन्ग टर्म प्लानिंग का तसलसल नहीं रहा और ना ही पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रही, ना ही हमने ह्यूमन डेवलपमेंट में इन्वेस्ट किया और ना ही हमने स्किल डेवलपमेंट करने की कोशिश की, ना ही हमने नौजवानों को अच्छी एजुकेशन दी, जिसकी वजह से ये हुआ कि हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स तो है बट वो डेवलप नहीं है, वो स्किल्ड नहीं है, उसकी पॉजिटिव थिंकिंग नहीं है और वो बेहतर से बेहतर तरीके में परफॉर्म नहीं कर सकती। सो आज अभी भी मैं इसको मायूसी नहीं कहूँगा क्योंकि अभी भी हमारे पास कई ऐसी रिसोर्सेज मौजूद हैं जिनके साथ हम काम करके आने वाले वक्त में अपने इन्हीं नौजवानों को बेहतर तरीके से आगे ला के इस मुल्क की तरक्की में हिस्सेदार भी बना सकते हैं और तरक्की कर सकते हैं। सो आज मैं इस पे डिस्कस करूँगा गवादर के बारे में। गवादर, जिस तरह आप जानते हैं कि गवादर को एक गेम चेंजर का दर्जा हासिल है और इसको एक गोल्डन गेट कहा जाता है। ये गोल्डन गेट है एशिया की मुख्तलिफ स्टेट्स में, स्पेशली लैंड लॉक कंट्रीज़ जो हैं, अज़बकिस्तान हो गया, आज़रबाईजान हो गया, आपका किर्गिज़स्तान हो गया, तुर्कमानिस्तान हो गया। तो ये वो कंट्रीज़ हैं जो लैंड लॉक कंट्रीज़ हैं, उनके पास आपका गर्म पानी का समुंदर नहीं है। फॉर्चुनेटली पाकिस्तान के पास ना सिर्फ गर्म पानी का समुंदर मौजूद है बल्कि पाकिस्तान ने एक इंफ्रास्ट्रक्चर भी तकरीबन कंप्लीट कर लिया है जो कि आपके चाइना से लेके गवादर तक जाता है और इस इंफ्रास्ट्रक्चर की ख़ास बात यह है कि ये सारा साल बर्फ़ से नहीं ढकता, जिसकी वजह से ये इस काबिल रहता है कि इस पे ट्रांसपोर्टेशन पूरा साल जारी रह सके। तो अब आ जाते हैं गवादर के ऊपर। गवादर बेसिकली एक ऐसा मंसूबा था जिसमें 2013 में काम
ہونا شروع ہوا، اور یہ پارٹ تھا چائنا کے اس براڈر پروسپیکٹ کا جس میں ون روڈ ون بیلٹ کا چائنا کا ایک پروسپیکٹو تھا، جس میں چائنا یہ چاہتا تھا کہ اپنے ان ایریاز سے جہاں ڈیولپمنٹ کم ہے ان ایریاز سے ایک لنک پیدا کرے باقی دنیا کے ساتھ، اسپیشلی لینڈ لاک کنٹریز ایشیا کے ساتھ اور مڈل ایسٹ کے ساتھ، تاکہ وہاں سے وہ انرجی کا کرائسس دور کر سکے۔ اس انیشیٹو کے ساتھ پاکستان، چونکہ اس کی ایک بہت پرانے الائی ہے چائنا کے ساتھ، تو پاکستان نے اس میں اس کا ساتھ دیا، اور ان کا ایک پروجیکٹ تھا جو کہ آپ کا سی پیک پروجیکٹ کے نام سے اسٹارٹ ہوا 2014 میں۔ اس پروجیکٹ کا مقصد بیسیکلی یہ تھا کہ پاکستان میں ایک روڈ انفراسٹرکچر بنایا جائے جو کہ چائنا کو لنک کرے گوادر پورٹ کے ساتھ، اسی کے ساتھ ساتھ گوادر کے اوپر فری ٹریڈ زون بنائے جائیں، اور یہ ملٹیپل فری ٹریڈ زون جو ہیں اس میں انویسٹمنٹ ورلڈ وائڈ آئے جو کہ اسٹوریج کے لیے بھی کام آئے، اور یہاں انڈسٹری بھی لگے جس کو ڈیوٹی فری کا درجہ دیا جائے۔ سائملٹینیسلی آپ کا روڈ نیٹ ورک چائنا سے مال لے کر گوادر تک جا سکے، اور اسی طرح امپورٹ کا مال گوادر سے چائنا تک بائی روڈ جا سکے، اور یہ کام سارا سال چلتا رہے، کیونکہ آپ کے پاس یہ سمندر بھی ایسا ہے جو پورا سال ورکیبل ہے، گرم پانیوں کا سمندر ہے، اور دوسری طرف اگر یہ آپ اس کو دیکھیں تو یہ آپ کا روڈ نیٹ ورک بھی پورا سال قابل استعمال ہے۔ تو اس کے اوپر کافی کام بھی ہوا، لیکن ہمیں کافی زیادہ اس میں نیگیٹو باتیں بھی سننے میں آتی رہیں، جس میں یہ کہا گیا کہ سی پیک شاید ناممکن ہے، جس میں یہ بھی کہا گیا کہ سی پیک کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہے، اس سے پاکستان قرضوں تلے دب جائے گا، اس سے یہ بھی کہا گیا کہ اس کا کوئی ایز سچ بینیفٹ نہیں ملے گا، اور اس سے شاید لوکل پبلک کو بھی بینیفٹ نہیں ملے گا۔ حالانکہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے، اور یہ آپ کے لیے گیم چینجر کی صورت اختیار کر سکتا ہے اور کر رہا ہے۔ تو سب سے پہلے تو اس کی پازیٹیو چیزیں میں آپ کو تھوڑی سی بتاؤں کہ گوادر کا جو پہلا اسٹیپ تھا وہ یہ پلان یہ تھا، یہ بیسیکلی 3 حصوں میں پلان کیا گیا تھا کہ جو 2014 سے لے کے 2030 تک یہ پروجیکٹ بنایا جائے گا، جس میں جو 2014 سے لے کے 2020 تک نیٹ ورک آپ کا روڈ کا کمپلیٹ کیا جائے گا، اور 2020 سے 2025 تک آپ کا انڈسٹریلائزیشن اور انرجی اور ایگرو بیسڈ انڈسٹری کے اوپر کام کیا جائے گا، اور 2025 سے 2030 تک اس کو مکمل فعال کر دیا جائے گا۔ سو پہلے اسٹیج میں اس کی پورٹ کی کمپلیشن ہونی تھی جو کہ الحمدللہ کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ دوسرے اور پہلے اسٹیج میں انرجی کے کچھ پروجیکٹ لگنے تھے، جس میں ایک لیٹسٹ رپورٹ 3 گورجیس ساؤتھ ایشیا کی رپورٹ کے مطابق 27 کے قریب پروجیکٹ جو ہیں وہ آلریڈی لگ چکے ہیں، جس میں 7.7 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ بھی ہو چکی ہے، اور 36 جو مزید انرجی کے پروجیکٹ ہیں وہ پائپ لائن میں ہیں، اور ان کے لگنے کے ساتھ 10,000 میگا واٹ سے زیادہ کی بجلی آپ کی گریڈ میں آ جائے گی۔ اسی طرح اسی پروجیکٹ میں ہائیڈرو پاور بجلی کے بھی پروجیکٹ شامل تھے، جس میں آپ کا دیا میر باشا ڈیم اور نیلم ڈیم وغیرہ شامل ہیں۔ سائملٹینیسلی اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے انہوں نے ایک بہت اچھی پلاننگ کی ہے کہ گوادر کے اندر ایک اسکل ڈیولپمنٹ کا انسٹیٹیوٹ کریٹ کیا گیا ہے تاکہ وہ لوکل پبلک کو لیٹسٹ ٹیکنالوجی سے ہمکنار کر سکے، ان کو اس کی لرننگ دے سکے اور ان کے بارے میں ان کو ایجوکیٹ کر سکے۔ اب انرجی کے ان چیزوں کے ساتھ ساتھ اکنامک زون کے جو 3 زون بننے تھے، جو 3 بڑے زون بننے تھے، ان میں پہلا زون بن چکا ہے، اور اس کے لیے باقاعدہ انڈسٹریلائزیشن کی اس میں پروسیس بھی شروع ہو چکا ہے، پورٹ آپ کی فعال ہو چکی ہے اور آپ کی کام بھی کر رہی ہے۔ یا میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ گوادر کی پورٹ ڈیپ سی پورٹ ہے۔ ڈیپ سی پورٹ کے لیے بیسیکلی جو پیرامیٹر ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کا زمین سے، اگر آپ کا سرفیس لیول سے جو پانی کا لیول ہے وہ 10 میٹر گہرا ہو تو اس کو ڈیپ سی پورٹ کنسیڈر کی جاتی ہے۔ تو اس وقت جو اگر آپ دبئی میں دیکھیں تو دبئی 15 میٹر کے ساتھ آتا ہے، اور سنگاپور 16 میٹر، اور اس کے ساتھ شنگھائی جو ہے وہ 17 میٹر کے ساتھ ڈیپ سی پورٹ میں کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ لکیلی پاکستان کا گوادر جو ہے وہ 20 میٹر کے ساتھ اس لسٹ میں سب سے سر فہرست ہے۔ تو یہ پورٹ بن چکی ہے، اور اچھی بات یہ ہے کہ یہ ایکٹیو بھی ہو چکی ہے اور اس میں موومنٹ بھی شروع ہو چکی ہے۔ گویا یہ موومنٹ بہت کم ہے، ناکافی ہے، لیکن شروع ہو چکی ہے۔ اسی طرح ایک اور پازیٹیو بات یہ ہے کہ آپ کا ایئرپورٹ بھی آلموسٹ کمپلیٹ ہونے کے قریب ہے، تو گوادر کے ایئرپورٹ بننے کی وجہ سے آپ کی جو ایئر کی کارگو موومنٹ ہے وہ بھی بڑھ جائے گی، جس سے آپ کے ورلڈ وائڈ جو کارگو فلیٹس ہیں وہ بھی آنا شروع ہو جائیں گے۔ اور چونکہ اس کا روڈ نیٹ ورک گوادر کا کراچی کے ساتھ بھی ہے، تو اس لیے آپ کراچی سے بھی شپمنٹ موو کر سکیں گے، اینڈ دین ایک اچھی ٹرانسپورٹیشن کی ایکٹیویٹی شروع ہو جائے گی، جس سے گورنمنٹ کو ایک ریونیو راہداری کی مد میں یا روڈ ٹیکس کی مد میں ملنا شروع ہو جائے گا۔ سو ان سب باتوں کے ساتھ ہم لوگ امید کر سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں گوادر ایک گیم چینجر تو ضرور ہوگا، لیکن یہ گیم چینجر ایسے نہیں ہو سکتا کہ ہم خاموشی سے بیٹھ جائیں اور انتظار کریں کہ خود بخود یہ گیم چینجر بن جائے اور خود بخود یہ ہمارے لوگوں کو بینیفٹ دینا شروع کر دے۔ ایسا نہیں ہو سکتا، اس کے لیے ہمیں کچھ اسٹیپس لینے پڑیں گے، جس میں سب سے پہلے پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہمیں لانی پڑے گی، اور دوسری چیز جو ہے جس پہ میں بہت زیادہ فوکس کرتا ہوں وہ ہے ہیومن ریسورس پہ انویسٹمنٹ۔ دیکھیں
इस वक्त जो पाकिस्तान में सबसे बड़ी ज़रूरत है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो, चाहे वो गवर्नमेंट का सेक्टर हो, चाहे वो आईटी का सेक्टर हो, चाहे वो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री का सेक्टर हो, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, इन सब के लिए ज़रूरत इस बात की है कि हम लोग पुराने तरीक़ों के साथ साथ नई चीज़ों को अडॉप्ट करें। और ये तभी मुमकिन हो सकता है जब हमारे पास लेटेस्ट एजुकेशन हो, हमारे पास लेटेस्ट स्किल डेवलपमेंट के प्रोग्राम्स हों, और हमारे सारे नौजवान सॉरी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से अवेयरनेस भी रखते हों और उसका इस्तेमाल भी कर रहे हों। तो उम्मीद करता हूँ कि गवर्नमेंट भी इस पे काम करेगी और प्राइवेट सेक्टर भी इस पे काम करेगा, और आने वाले वक्तों में नौजवानों के लिए ह्यूमन रिसोर्स स्किल डेवलपमेंट पे बहुत ज़्यादा काम होगा, और इसी में ही पाकिस्तान की बका है, और इसी सूरत में पाकिस्तान के लिए गवादर गेम चेंजर साबित हो सकता है। और इसका हम मेन रोल देख सकते हैं कि यही रोल मॉडल सिंगापुर का था, और सिंगापुर ने, जिसके पास कोई नेचुरल रिसोर्स नहीं है, इसी रोल मॉडल पे अमल करते हुए अपने आप को बुलंद तरीन जगह पे पहुंचा लिया। ये कैसे हुआ, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कंपेयर करके बताऊंगा पाकिस्तान और सिंगापुर के हाल वो हालात जो एक जैसे हालात से शुरू हुए थे, और क्यों पाकिस्तान पीछे रह गया और क्यों सिंगापुर आगे निकल गया। इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा, और इजाज़त चाहने से पहले आपसे दरख्वास्त करूँगा कि अगर आपकी मेरी वीडियो आपको वैल्यू देती हो तो कमेंट करें, शेयर करें, और दूसरों के साथ लाइक करें, और इसको दूसरों के साथ शेयर भी करें, और सब्सक्राइब करें, ताकि मुझे हौसला भी मिल सके और मैं आपके लिए मज़ीद बेहतर से बेहतर वीडियो बना सकूँ। अल्लाह हाफ़िज़।